अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिही अजमईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह पाक के करम से बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ अमान में रखे, आमीन। तो इसी नेक दुआ से आज का व्लॉग शुरू करते हैं जी। तो आज जो है ना आप लोगों की आप ही इतने दिनों बाद, इतने अरसे बाद आप लोगों के लिए न्यू व्लॉग लेके आई है, जो कि जो कि ईद से पहले का है, मतलब गुज़िश्ता ईद जो गुजर चुकी है। अब तो खैर से मुहर्रम का चांद नजर आ गया, मुहर्रम का मंथ स्टार्ट हो गया। लेकिन ये जो व्लॉग था ना, मैंने कब से शूट करके रखा था कि अपनी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली से शेयर करूंगी, लेकिन मुझे टाइम ही नहीं मिला। इसके अलावा रेसिपीज की वीडियोस बनाती हूँ ना, फिर इसलिए वो अपलोड कर देती हूँ और ये जो है ना मेरा बस रहता गया। खैर कोई बात नहीं, मैं आप लोगों से शेयर कर लेती हूँ। और व्लॉग शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें। तो चलिए जी आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, इससे पहले मैंने सेवइयां बनाई थी हाथ वाली। तो सब पूछ रहे थे कि आपने जो है ना मीठी ईद पे नहीं बनाई थी। मैंने बोला नहीं बनाई थी, आप भी बना रहे हैं, खाएंगे, एंजॉय करेंगे ईद वाले दिन भी और ईद के बाद भी। तो जी यहाँ पे मेरी सेवइयां बन चुकी थी और यहाँ पे तकरीबन टाइम है 11-12 बजे का। तो अब जो है मैं फ्री हो गई थी, मैंने अंदर से पोछा भी लगा लिया था। हमने जो है ना अंदर ही बनाई थी सेवइयां, क्योंकि गर्मी काफी थी। वैसे बादल काफी बने हुए हैं लेकिन बारिश नहीं आई थी। ऐसे बादल आते हैं, बारिश नहीं बरसाते। तो यहाँ पे जी हमारा काम मुकम्मल हो गया था, हमारी सेवइयां भी बन चुकी। अच्छा, सेवइयों को थोड़ी सी धूप मैंने लगवाने के बाद अंदर रख दिया, क्योंकि मौसम थोड़ा ख़राब हो रहा था। फिर मैंने सोचा कहीं ऐसा ना हो हम सो जाएं और आंधी आ जाए, फिर सेवइयां ख़राब ना हो जाएं। तो गर्मी का मौसम है ना, फिर इनको खुश्क होते इतनी देर नहीं लगती। इनको मैंने संभाल लिया था। और इसके अलावा यहाँ पे मैंने थोड़ी सी किचन की शॉपिंग की, क्योंकि आजकल मैं सोच रही हूँ। अच्छा, पहले पहले जब मैंने चैनल बनाया था ना, मैं कोई खर्चा नहीं करती थी, बस एक स्टैंड लिया था, वो भी काफ़ी अरसे बाद। और उसको जो है ना मैंने अभी तक चलाया है, उससे काम लिया, लेकिन अब जो है ना वो काफ़ी ख़राब हो गया है, तो मैंने दूसरा स्टैंड भी लिया है। इसके अलावा अब मैं किचन के जो है ना थोड़े थोड़े बर्तन लेती हूँ साथ, ताकि अब जो है ना मेरा हक भी बनता है, क्योंकि मेरे इतने सब्सक्राइबर हो गए और इसके अलावा माशाल्लाह से व्यूज भी जो है ना पहले से बेहतर आते हैं। तो अब जो है ना मुझे थोड़ा सा खर्चा करना चाहिए। तो जी यहाँ पे बकरा ईद आने से पहले मैंने थोड़े से ये बर्तन लिए थे सवैयों के लिए, और इसके अलावा सालन जब हम बनाते हैं ना तो वो सालन डालने के लिए ये बड़े प्यारे बर्तन थे। बस मैं शॉप में मैंने कदम रखा ना तो मुझे एक ही नज़र में ये पसंद आ गए, मैंने ले लिए थे। और इसके अलावा ये मैंने चॉपर लिया, ये भी काफ़ी काम आता है। और इसके अलावा मुझे ये बताएं आप सबकी ईद कैसी गुजरी? हमारी तो बस कामों में गुजरी, और इसके अलावा गर्मी थी बड़ी, बस घर में गुजारी थी। और ये ईद जो होती है ना बस काम वाली होती है और घर में रहने वाली होती है। अच्छा, ये चॉपर जो मैंने लिया ना इसके दो हिस्से हैं, एक सब्जियां चॉप करने के लिए और एक दूसरा जो पार्ट इसका है ना ये लस्सी बनाने के लिए। तो ये जो है ना बड़ा अच्छा सिस्टम है, लस्सी भी हम बना लेंगे इससे और सब्जियां भी चॉप कर लेंगे। वो क्या कहते हैं कि एक तीर से दो शिकार, तो ये वही बात हो गई। अच्छा जी, यहाँ पे मैं ले आई थी बाजार से भिंडी का बीज। अच्छा, मैंने पिछले साल बनाई थी जगह पौधों की। मैंने सोचा था साथ में जो है ना गुलाब के पौधे भी लगाएंगे और भिंडी का बीज भी, क्योंकि भिंडी जो है ना मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। और इसके अलावा मेरे बच्चों को भी हम कहते हैं बस डेली जो है ना भिंडियां बनाए। तो यहाँ पे जी अब इस साल मैं लेके आई हूँ भिंडी का बीज, और हम लोगों ने लगाना है भिंडी का बीज। और ये जो थे ना प्याज, ये मैंने निकाल दिया, मुझे लगता है ये जो है ना खराब हो गए, ये बढ़ ही नहीं रहे थे। बस कुछ जो इनमें से थे ना बढ़ गए थे, लेकिन काफी सारे थे जो छोटे छोटे थे। तो मैंने सोचा इनको मैं निकाल लेती हूँ, इनको काट लेते हैं, साफ कर लेते हैं, इनको धो लेते हूँ, फिर जो है ना हम इनको यूज कर लेंगे। और वहां पे जो है ना मैं भिंडी का बीज लगा लूंगी। तो फिर जो है ना हम सारा क्या कि 6 मंथ भिंडियां खाएंगे घर से ले लेके। अब जो है ना आप लोग यकीन करें, डेली जब बंदे के जहन में बात आती है कि आज जो है ना क्या पकाएं, फिर मेरे जहन में ये बात, आज भिंडी पका ले, भिंडी पका ले। तो मुझे ये बताएं किस किस को भिंडी पसंद है। और यहाँ पे इनके काम चेक करें, कौनैन की शहजादियों के, वो क्या कहते हैं, गड़े दी बदलियां
اچھا میری پیاری پیاری یوٹیوب کی فیملی، یہاں پہ جو پہلے میں نے سین دکھایا ہے نا آپ لوگوں کو صبح صبح کا، یہاں پہ جی عید کا دن تھا، صبح صبح میں نے ویڈیو کو شوٹ کیا اور ہم لوگوں نے بنایا آم کا شیک، کیونکہ گرمی کافی زیادہ تھی تو میں نے سوچا صبح صبح جو ہے نا آم کا شیک پی لیتے ہیں، پھر جلدی جلدی کھانا بنا لیں گے اور کھا لیں گے، گرمی کی وجہ سے جو ہے نا ناشتہ کرنے کو دل ہی نہیں کرتا۔ تو جی یہاں پہ یہ دیکھیں قربانی ماشاءاللہ سے ہو چکی تھی، اور آگے جو ہے نا بس تھوڑا تھوڑا میں آپ لوگوں سے جیسے تھا نا میں نے ریسپیز ریکارڈ کی تھی، ایک سوئیوں کی تھی اور اس کے علاوہ مٹن بنایا تھا۔ یہ 2 ریسپیز تھی میری عید کی، اگر آپ لوگوں نے نہیں دیکھی تو میں نے جو ہے نا ان دونوں کا لنک ڈسکرپشن میں لگا دیا اپنے اس ولاگ میں، تو آپ لوگ وہاں جائیں اور میری یہ جو ہے نا 2 ریسپیز دیکھیں، انجوائے کریں، اور نوابی سویاں میں نے بنائی تھی، بڑے مزے کی بنی تھی۔ اچھا یہاں پہ جو ہے نا اب میں آپ لوگوں کو بتاؤں، میں جو ریسپیز بناتی ہوں نا بس پہلی دفعہ کیمرے کے سامنے بناتی ہوں، پہلے میں نے کبھی اتنی کوکنگ اتنی زیادہ نہیں کی تھی، ویسے میں کرتی تھی، مطلب کھانا بناتی تھی، مٹن ہو گئے، چکن، سبزیاں اور ایسے نیو نیو جو ریسپیز ہوتی ہیں نا میں نے کبھی نہیں بنائی تھی، تو آپ جو ہے نا بس کیمرے کے سامنے پہلی دفعہ ہی بناتی ہوں، اور اللہ کا شکر ہے بس ٹھیک بنتی ہیں۔ ایک بس میں نے پیزا بنایا تھا پہلی دفعہ، پیزے کی جو بریڈ تھی نا وہ تھوڑی مجھ سے خراب ہو گئی تھی، لیکن اور اللہ کا شکر ہے بس صحیح، مطلب جو ریسپیز بناتی ہوں نا صحیح بنتی ہے، بندہ کھا لیتا ہے۔ تو جی یہاں پہ جو ہے نا کونین ابھی سیکھ بھی رہی ہے ریسپیز، اور اس کے علاوہ یوٹیوب پہ جو ہے نا کامیاب ہولے ہولے ہو رہی ہے، اور آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے بس مجھے سپورٹ کرنا ہے، اور بس اللہ کرے مجھے آہستہ آہستہ یہ جو ہے نا کامیابی ملتی جائے، کیونکہ وہ کیا کہتے ہیں کہ صبر، یوٹیوب کا جو ہے نا، یوٹیوب جو بندہ کرے یوٹیوب کا کام اس میں صبر ہو، بس اس کے علاوہ کچھ بھی نہ ہو، صبر ہو، ہمت ہو، تو پھر وہی بندہ کامیاب ہوتا ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہوگا۔ تو جی مجھے جو ہے نا آج تقریباً 2-3 سال ہونے والے ہیں۔ اچھا مجھے 2-3 سال اس لیے ہونے والے ہیں کیونکہ میں کبھی باہر گئی نہیں، مطلب بندہ یوٹیوب سیکھ لیتا ہے نا، اگر سیکھ لیتا تو پھر جو ہے نا 6 منتھ لگتے 1 سال، تو میں نے کبھی مطلب ہمارا جو ماحول ہے نا، ہمارے ماحول میں یوٹیوب پہ کوئی بھی نہیں ہے، سوشل میڈیا پہ صرف میں ہوں، تو میں نے جو ہے نا خود گھر میں سیکھا ہے، جو کچھ بھی سیکھا ہے خود ہی، ولاگ ایڈیٹنگ، اور اس کے علاوہ وائس اوور اور ریسپیز بنانا، جو کچھ بھی، اور اس کے علاوہ یوٹیوب کے بارے میں، گرو کے بارے میں جو ہوتی ہیں باتیں، وہ بھی میں نے خود ہی ویڈیوز دیکھ دیکھ کے سیکھی ہیں، کسی سے بھی نہیں کیا۔ تو بس آپ لوگ دعا کریں اللہ مجھے کامیاب کرے، جتنے بھی نیو یوٹیوبر ہیں اللہ سب کو کامیاب کرے، اور میری پیاری سسٹر ہے کچن ود حفظہ، اللہ پاک ان کو کامیاب کرے، آمین، اور ان کی جو بھی پریشانی اللہ پاک دور کرے پریشانی، اور جلد سے جلد ان کو اللہ پاک جو ہے نا کامیاب کرے، مجھے بھی ساتھ میں۔ اچھا جناب، تو یہاں پہ میں بنا رہی تھی چکن وائٹ کڑھائی، اور اس کے علاوہ پہلے جو ویڈیو کے شوٹ میں نے دکھایا ہے نا مٹن والا، جو گوشت خشک کیا تھا، تو اس کی چھوٹی سی ریسپی میں نے اپنے ٹک ٹاک آئی ڈی پہ اپلوڈ کی ہوئی ہے، شارٹس جو ہوتی ہے، تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، یوٹیوب کے بایو میں ہے میرا ٹک ٹاک کا لنک، اگر کسی نے دیکھنا ہے تو بڑے مزے کی چھوٹی چھوٹی ریسپیز ہوتی ہیں، آپ لوگ وہاں جائیں اور انجوائے کریں ٹک ٹاک پہ ریسپیز کی ویڈیوز۔ اور اس کے علاوہ مٹن کڑھائی بنائی تھی عید والے دن، اور فرائی مٹن بنایا تھا، بڑا مزے کا تھا، تو ہم نے ایک ہی دفعہ بنایا تھا، پھر جو ہے نا بس گرمی کافی زیادہ تھی، ہم نے جو باقی گوشت بچا تھا نا ہم لوگوں نے سارا خشک کر دیا تھا، جیسے ہار بناتے ہیں نا وہ بنا کے ہم لوگوں نے خشک کیا تھا۔ اچھا جناب، تو عید گزرنے کے بعد یہاں پہ جی آج جو دن ہے نا 10 ہاڑ کا ہے، 10 ہاڑ کو امی لوگوں کی بڑی سی نیاز ہوتی ہے، اس دفعہ جو ہے نا بڑی تھی، بہت زیادہ بڑی تھی، 16 دیگیں تھی پلاؤ کی، اور اس کے علاوہ بڑا گوشت تھا، اس میں بڑے مزے کے چاول تھے، اور جناب یہاں پہ میں کاٹ رہی ہوں کلیجی۔ اچھا جی، ابو لوگ جو جانور لیتے ہیں نا پہلے ٹائم بناتے ہیں دیگیں،
पुलाव की। और जो उसका जो होता है ना माल, जैसे पाए हो गए, ओजरी, कलेजी, तो ये जो है ना फिर हम रात को बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं काट रही थी, मैंने सोचा साथ में अपनी वीडियो भी शूट कर लेती हूँ। वैसे दिल तो नहीं था करने का शूट, क्योंकि गर्मी इतनी ज्यादा थी। 10 हाड़ वाला दिन बता रहा था कि हाँ वाकई आज जो है ना 10 हाड़ है। तो फिर मैंने सोचा क्या करना है, वीडियो शूट भी कर लेते साथ में अपना काम भी। क्योंकि काम जो होता है ना, मतलब जो हमारा काम होता है करने वाला, जिसके जिम्मे जो काम होता है, जिसका जो काम होता है, फिर चाहे गर्मी हो सर्दी हो, दिल हो ना हो, तो फिर काम जो है ना करना पड़ता है। तो फिर मैंने जो है ना साथ में अपनी वीडियो भी शूट कर ली, और अपनी जो है ना ये थी थोड़ी सी रेसिपी आप लोगों से शेयर की कलेजी की। अच्छा, पहले पहले जो है ना स्टार्ट में मैंने कढ़ाई को तंदूर पे चढ़ा दिया था, वो इसलिए कि तंदूर जल रहा था, तो मैंने सोचा अभी जो है ना चूल्हे में आग जलाते हुए टाइम लगेगा, शाम भी हो रही थी, तो फिर जो है ना टाइम से सालन बन जाएगा। फिर मैंने कढ़ाई जो है ना तंदूर पे चढ़ा ली थी, तो पानी भी काफी गर्म हो चुका था, और फिर जब चूल्हे में आग जलाई तो टाइम भी बच गया, और सालन जो है ना टाइम पे रेडी हो गया। और जनाब यहाँ पे सुबह का टाइम है, और आज हम बना रहे हैं नाश्ते में ब्रेड और अंडे, और इसके अलावा पापे। अच्छा, जब से ज्यादा गर्मी हुई है ना, हम लोगों ने नाश्ता छोड़ दिया है। और आज नाश्ता इसलिए बन रहा है कि इनके बाबा को रात को फ्रूट लेने भूल गए थे, तो आज जो है ना हम थोड़ी सी चाय बनाएंगे, ब्रेड और अंडे। तो हमारे इस दफा गर्मियों का रूटीन, बल्कि पिछली गर्मियों में जब ज्यादा गर्मी होती है ना, हम लोग क्या करते हैं, कोई शेक बना लेते हैं या फिर जूस बना लेते हैं, सुबह जो है ना ये पीते हैं। सुबह सुबह चाय नहीं पी जाती इतनी गर्मी में, और नाश्ता भी नहीं किया जाता, फिर दोपहर को जो है ना हम टाइम से खाना खा लेते हैं। तो इस तरह से जो है ना मैदा भी ठीक रहता है, और गर्मी से बंदा बच जाता है। सुबह सुबह नाश्ता बनाएं फिर खाएं, फिर इतनी ज्यादा गर्मी होती है। तो जी, ये था बस मेरा आज का छोटा सा व्लॉग। व्लॉग पसंद आए तो व्लॉग को लाइक करें, शेयर करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें। तो फिर मिलेंगे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। दुआओं में याद रखेगा मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली।